नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया की बेहतरीन 4 औरतें हैं, 2 पिछली उम्मत में से, 2 मेरी उम्मत में से। पिछली उम्मत में से हजरत आसिया सलामुल्लाहि अलैहा और हजरत मरियम सलामुल्लाहि अलैहा, और उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। अल्लाह ताला के करम से पिछली 3 औरतों का जो अभी मैंने जिक्र किया है, उनका जिक्र खैर आपने सुन लिया, और आज जिक्र करेंगे हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे लाडली बेटी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की। इनको खातून जन्नत भी कहा जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फातिमा जन्नती औरतों की सरदार हैं। ये वो वक्त था जब लोग अपनी बेटियों को दफन कर दिया करते थे। मेरे नबी ने अपनी बेटी के साथ मोहब्बत करके मिसाल पैदा फरमा दी। लोग बेटियों को जिंदा रहने की इजाजत नहीं देते थे, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी को शान इतनी अता फरमाई कि जब हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपके घर में कदम रखती, मेरे नबी अपनी जगह से खड़े हो जाते, खड़े होके आपका इस्तकबाल करते और हजरत फातिमा ज़हरा की तरफ चलने लग जाते। उनके करीब जाते तो उनका माथा चूमते, कभी उनका हाथ चूमते और कहते मरहबा मेरी बेटी, खुश आमदीद। यूं कह के जहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बैठे होते थे, वहां अपनी बेटी को बिठाते थे। उस वक्त ये सारा कुछ करना एक बेटी के साथ बहुत मुश्किल काम था, लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक के आने वाले तमाम बापों को बता दिया कि अपनी बेटी के साथ मोहब्बत कैसे करनी है। कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा आशिक होगा, सच्चा गुलाम होगा, वो भी अपनी बेटियों के साथ ऐसे ही प्यार करेगा जैसे मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ मोहब्बत की। बेशक आपकी 4 बेटियां थीं, चारों के साथ बहुत ज्यादा मोहब्बत थी, लेकिन क्योंकि हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सबसे छोटी थी और आपके बचपन में ही हजरत खदीजतुल कुबरा विसाल फरमा गई, इसलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा ज़हरा को माँ की कमी महसूस नहीं होने दी, और माँ का प्यार भी दिया, बाप का प्यार भी दिया। सारी जिंदगी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी के साथ बहुत ज्यादा मोहब्बत की। आप एक बार उनके घर गए तो आपने देखा कि हजरत फातिमा ज़हरा का रंग पीला हुआ है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, बेटी क्या हुआ, आपका रंग क्यों इतना फीका पड़ गया? तो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कहने लगी, बाबा जान मुझे बहुत भूख लगी हुई है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ उनकी कमर पे, उनके सर पे हाथ फेर रहे हैं, साथ अल्लाह ताला से कहते हैं, या अल्लाह मेरी बेटी से भूख और प्यास का एहसास ले जा, मेरी बेटी को ना कभी भूख लगे ना कभी प्यास लगे। ये जो इस वक्त में मैं इनके चेहरे पर थकावट और बेचैनी देख रहा हूँ, भूख और प्यास का असर देख रहा हूँ, या अल्लाह ये मेरी बेटी से दूर ले जा। अल्लाह ताला ने मेरे नबी की दुआ कबूल की। हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, जब से मेरे बाबा ने मेरे लिए ये दुआ की थी, उसके बाद कभी ना मुझे भूख लगी ना मुझे कभी प्यास लगी। हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बचपन से ही रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ज्यादा ख्याल रखती थी। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में नमाज पढ़ रहे थे, तो कुछ काफिरों ने ऊंट की ओजड़ी ला के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फेंक दी। हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने खुद को पर्दे में छुपाया और जाके अपने बाबा के ऊपर से ऊंट की ओजड़ी को पीछे किया और घर ला के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर धोया। साथ सर धो रही थी, साथ रो रही थी कि मेरे बाबा ने क्या कसूर किया कि लोग क्यों इनके दुश्मन बन गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे। हजरत अबू अय्यूब अंसारी कहते हैं, एक बार ऐसे हुआ कि मैंने महसूस किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा भूख लगी है। हजरत अबू अय्यूब अंसारी कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज मुझे मेहमान नवाजी का मौका दीजिए, आप मेरे घर तशरीफ ले आए। हजरत अबू अय्यूब कहते हैं, जब आए तो साथ अनस बिन मालिक भी साथ ही थे।
ابو अय्यूब अंसारी ने अपनी बीवी को बकरी का बच्चा ज़िबा करके दिया और कहने लगे जल्दी जल्दी पका दो, मेरे नबी को बहुत भूख लगी है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े बेचैन थे, आपको बहुत शदीद भूख लगी थी। अबू अय्यूब अंसारी कहने लगे मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेचैनी देखी तो जल्दी से गया, जाके खजूरों का एक खोशा तोड़ा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा और अर्ज की या रसूल अल्लाह, जब तक खाना तैयार नहीं हो जाता आप खजूरें खा लें। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूरें खाई। जैसे ही रोटी सामने आई, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोटी पकड़ी, उसके ऊपर चंद बोटियां रखी, रख के उसको लपेटा है और हजरत अनस बिन मालिक से कहने लगे जाओ मेरी बेटी फातिमा को दे आओ, मेरी फातिमा ने 3 दिन हो गए रोटी नहीं खाई। खुद को इतनी भूख लगी थी, लेकिन जब खाना खाने लगे हैं तो लुकमा मुंह में नहीं डाला, पहले बेटी को दिया है फिर खुद खाया है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे अपनी बेटी के साथ मोहब्बत करते थे। और एक बार उनके घर गए तो बड़ी गर्मी थी और हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोटी बना रही थी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे फातिमा आपकी वालिदा होती तो आपका साथ देती, कोई बात नहीं मैं आपके हिस्से की रोटी पकाता हूँ। हजरत फातिमा ज़हरा कहती हैं बाकी रोटियां पका ली थी, 2-3 रहती थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रोटी पकाने लगे, तंदूर के अंदर लगा दी। लेकिन थोड़ी ही देर गुजरी, हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दोबारा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, उनके घर। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछने लगे फातिमा क्या हुआ, अभी तो मैं आपके घर से आया हूँ, अब आप आ गई हैं, खैरियत है? कहने लगी कि जो मैंने रोटियां पकाई थी वो तो पक गई हैं, जो आपने रोटियां पकाई हैं वो पक नहीं रही। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और कहने लगे वो पकनी भी नहीं है, जितनी मर्जी आग जला लो, जो मर्जी कर लो, क्योंकि उनको मेरा हाथ लग गया है, अब उनको कोई आग नहीं छू सकती, कोई आग उनको पका नहीं सकती, कोई भी आग अब उन पे असर नहीं कर सकती। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बेशक जन्नत की औरतों की सरदार थी, मेरे नबी की शहजादी थी, लेकिन घर का सारा काम खुद करती थी। खाना बनाती, जाके कुएं से पानी लेके आती, चक्की पीस कर आटा बनाती, घर के सारे काम करती और आपके बच्चे भी छोटे छोटे थे, अकेली उसको संभालती, आप सारा दिन काम करती। तो हजरत अली करमल्ला वजहू ने एक दिन हजरत फातिमा ज़हरा को मशवरा दिया कि माले गनीमत से बहुत सारी लौंडियां रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली हैं, आप जाएं और जाके उनको कहें कि मुझे कुछ लौंडियां दे दें ताकि काम वगैरह में मेरी मदद कर लिया करें। जब हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जाके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मुझे 1-2 लौंडियां दे दें ताकि घर के काम में मेरी मदद करें, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार एक ही बात की, फरमाया वल्लाहु ला आतीकुम वल्लाहु ला आतीकुम वल्लाहु ला आतीकुम, कि अल्लाह की कसम मैंने आपको देनी नहीं लौंडी। पूछा कि वो क्यों, इतनी सारी लौंडियां मुझे दे दें? तो मेरे नबी ने फरमाया नहीं, आप तो मेरी बेटी हो, आप सब्र करोगी, मैं आपको सब्र की तलकीन करूंगा। लेकिन ये लौंडियां फरमाया मैंने इनको बेचकर सुफ़ा के तालिब इल्मों पर इनको खर्च करना है। सुफ़ा मस्जिद नबवी में एक चबूतरा था, चंद सहाबी थे जो उसके ऊपर बैठे रहते थे और वो दीन सीख रहे थे, यानी कि वो एक पहला मदरसा था मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो पहला मदरसा जहाँ पे दीन सिखाया जा रहा था, जहाँ कुरान और हदीस का इल्म सिखाया जा रहा था। तो मेरे नबी ने ये बात हमें सिखाई है कि अपने बच्चों को पीछे करके कुरान के तालिब इल्मों के लिए खर्च कीजिए, अल्लाह ताला आपके बच्चों की भी सारी परेशानियां खत्म फरमाएगा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से कहा, ऐ मेरी बेटी, लौंडियां आपको नहीं दूंगा, हाँ मैं आपको एक तस्बीह अता करता हूँ। फातिमा जब आप वो वजीफा करोगी आपकी सारी थकावट खत्म हो जाया करेगी और कई लौंडियों के बराबर आप अकेले काम कर लिया करोगी। तो कहने लगी जी बता दीजिए जैसे आपको बेहतर लगे। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आप मेरी बेटी हो, 5 वक्त की नमाज तो पहले भी पढ़ती हो, अब ऐसे किया करना कि हर नमाज के बाद 33 बार सुबहान अल्लाह पढ़ लेना, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लेना और 34 बार अल्लाहु अकबर पढ़ लेना। इसी तस्बीह को तस्बीहात फातमी या तस्बीहात फातिमा कहा जाता है, यानी कि ऐसी तस्बीह, ऐसा कलाम जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को नसीहत की कि आप नमाज के बाद पढ़ा करें। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, हम भी ये तस्बीहात फातिमा हर नमाज के बाद लाजमी पढ़ा करें।
کیونکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتے تھے. یہ بہت اچھا وظیفہ تھا، اس لیے میرے نبی نے اپنی بیٹی کو بتایا ہے. جب حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جوان ہوئی تو آپ کی شادی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر دی. اب جب شادی ہوئی تو شادی کے 2 دن بعد ہی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرنے لگی کہ آپ کے گھر کے پاس آپ کے جو صحابی رہتے ہیں ان کو کہیں کہ وہ میرے گھر رہنے لگ جائیں، میں ان کے گھر پہ آ جاتی ہوں تاکہ میں آپ کے گھر کے قریب ہو جاؤں. کیونکہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا گھر جو تھا، جو اب حضرت فاطمہ الزہرا کا بن گیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر سے کچھ فاصلے پر تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرما دیا اور کہنے لگے اے میری بیٹی، اگر میں کہوں گا تو وہ میرا صحابی میری بات تو نہیں ٹالے گا، میری بات مان لے گا، لیکن وہ بھی چھوٹے چھوٹے بچوں والا ہے، میں اس کو بلا وجہ مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا. لیکن یہ بات صحابہ میں سے کسی نے اس صحابی کو بتا دی تو وہ خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئی اور آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ، آپ کی بیٹی کا حکم سر آنکھوں پر، جیسے ان کی خواہش ہے میری بھی یہی خواہش ہے. اب میں بھی اسی چیز میں خوش ہوں کہ میرا گھر جو ہے آپ کی بیٹی لے لے تاکہ وہ آپ کے قریب آ جائے گی اور ان کو آسانی رہے گی آپ سے ملنے کے لیے، اور آپ کو بھی آسانی رہے گی کہ آپ اپنی بیٹی کو زیادہ آسانی سے مل سکیں گے. تو اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے بالکل جو قریب کا گھر تھا وہ صحابی نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دے دیا. اب بالکل قریب آ کے بھی میرے نبی کو لگتا ہے کہ بیٹی دور ہے، تو پھر کیا کیا کہ دونوں گھروں میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے درمیان جو دیوار ہے، میرے نبی نے اس کے اندر پھر دروازہ نکال لیا. کہتے ہیں کہ میرا دل کرتا تھا کہ فاطمہ الزہرا اپنے گھر میں چلتی پھرتی کام کرتی مجھے نظر آتی رہے، اس لیے وہ دروازہ ادھر نکال دیا. پھر ایک وقت آیا کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا سے پردہ فرمایا، آپ کا وصال ہو گیا، تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا دن رات رونے لگیں. آپ بہت زیادہ روتی تھیں اور آپ کے بہت زیادہ رونے کی وجہ سے آپ بیمار رہنے لگ گئے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال ہوا تو میرے نبی کے تمام بیٹے اور بیٹیاں وصال فرما چکے تھے سوائے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا کو اپنی زندگی میں بتا دیا تھا کہ آپ عنقریب میرے ساتھ آ کے ملیں گی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد صرف 6 مہینے زندہ رہیں، لیکن وہ 6 مہینے بھی دن رات روتی رہیں اور شدید بیمار رہیں. ایک دن حضرت علی سے کہنے لگیں کہ میں نے رات خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی ہے، میں ان کے پاس رو رہی تھی اور ان کو کہہ رہی تھی کہ میری ماں بھی نہیں ہے، آپ بھی چلے گئے، میرا تو کوئی بھائی بھی نہیں ہے، نہ میری کوئی بہن زندہ ہے، میں بالکل اکیلی ہوں اور میرا دل نہیں لگتا اس دنیا میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ آج تم میرے پاس آ جاؤ گی. تو حضرت فاطمہ الزہرا کہتی ہیں کہ میں آج پھر اپنے بابا کے پاس جا رہی ہوں اور مجھے اس بات کا یقین ہے کہ آج میری زندگی کا آخری دن ہے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آخری بار اپنے گھر کو صاف کیا، اپنے بچوں کو نہلایا، بچوں کے لیے کھانا بنایا اور اندر جا کے لیٹ گئی. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کہنے لگے کوئی بات کریں، تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگیں کہ میں آپ سے یہی کہتی ہوں، آپ کی خدمت میں اگر کوئی کمی آئی ہو تو آپ مجھے معاف کر دینا. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کہنے لگے نہیں، میں آپ سے بہت راضی ہوں، آپ تو شہزادی تھیں اور میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، آپ نے بہت صبر کے ساتھ وقت گزارا. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دوسری نصیحت کی، کہنے لگیں کہ میرا جنازہ رات کو لے کے جانا. تیسری نصیحت کی حضرت علی کو، کہنے لگیں کہ میرے بچے روئیں نہ، آپ میرے بچوں کا خیال رکھنا. اور کہنے لگیں کہ میں نے آخری بار بچوں کو کھانا بھی کھلا دیا اور میں نے ان کو نہلا بھی دیا ہے. اور پھر کہنے لگیں کہ آپ میری قبر پہ آتے جاتے رہنا، مجھے بھول نہ جانا. حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے بھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ آپ کی خدمت میں کوئی کمی رہی ہو تو آپ مجھے معاف کرنا
آپ تو میرے نبی کی شہزادی تھیں، میں آپ کو وہ کچھ نہیں دے سکا، دینا چاہیے تھا، اس لیے آپ مجھے معاف کر دینا اور میری شکایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ لگانا۔ جب یہ نصیحتیں کر رہے تھے اس وقت حضرت امام حسن اور حسین دونوں روضہ رسول پر گئے ہوئے تھے۔ کہتے ہیں کہ وہاں ہم نے ایک بزرگ کو دیکھا جو کہہ رہے تھے کہ آپ گھر چلے جاؤ، آپ کی والدہ اللہ تعالیٰ کے پاس جانے لگی ہیں۔ تو کہنے لگے ہم نے کہا آپ کون ہیں؟ تو وہ بزرگ کہنے لگے میں ابراہیم ہوں، یہ میرے ساتھ اسماعیل کھڑے ہیں، ہم سب نبی آپ کی والدہ کی روح کے استقبال کے لیے آئے ہیں، آپ بھی گھر چلے جائیں۔ تمام حسن حسین روتے ہوئے اپنے گھر آئے۔ جب گھر آئے ہیں تو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا وصال فرما گئی تھیں۔ تمام روحیں چاہے نبیوں کی ہیں چاہے ولیوں کی ہیں، تمام روحیں اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کے ذریعے سے قبض کروائی ہیں، لیکن دنیا میں صرف واحد ایک حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں جن کی روح کسی فرشتے نے قبض نہیں کی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ کی وجہ سے خود قبض کی ہے، کسی فرشتے نے ان کی جان قبض نہیں کی۔ جب حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا بہت زیادہ بیمار تھیں، آپ نے ایک صحابیہ تھیں اسما بنت امیس ان کا نام تھا، ان کو بلا کے کہنے لگیں، اکثر ان کے ساتھ باتیں کرتی تھیں، ان کے ساتھ ٹائم گزارتی تھیں۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہنے لگیں کہ مجھے نا یہ سوچ کے بڑی شرم آتی ہے کہ میں نے ایک دن فوت ہونا ہے تو لوگ مجھے کفن میں لپیٹ کے لے کے جائیں گے، تو پھر بھی میری جسامت تو پتہ چلے گی نا، میں کتنی موٹی ہوں یا کتنی پتلی ہوں یا میرا قد کتنا ہے، کفن کے اندر بھی اس چیز کا اندازہ ہوتا ہے۔ فاطمہ یہ جو اسما بنت امیس تھیں یہ حبشہ کے رہنے والی تھیں، انہوں نے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بتایا کہ ہمارے حبشہ میں یہ رواج ہے کہ جب کوئی عورت فوت ہوتی ہے تو اس کے لیے چارپائی اسپیشل تیار کی جاتی ہے۔ وہ چارپائی ایسی ہوتی ہے کہ شہتوت کی گیلی لکڑی، کیونکہ وہ جدھر موڑے وہ مڑ جاتی ہے، ٹوٹتی نہیں ہے، اس میں بہت زیادہ لچک ہوتی ہے، تو کہنے لگیں کہ شہتوت کی لکڑی جو ہے وہ چارپائی کے اوپر اس طرح لگائی جاتی ہے کہ درمیان میں جگہ بچی رہے اور دونوں سائیڈوں پہ اس کے کنارے جو ہیں وہ چارپائی کے ساتھ اس کے باندھ دیے جاتے ہیں، دونوں سرے۔ اندر جو میت کو لٹا دیا جاتا ہے اس کے اوپر چھڑیوں کا وہ جال ایسا بنایا جاتا ہے، اس کے اوپر پھر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو عورت فوت ہوئی ہوتی ہے اس کے کفن پہ بھی کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑتی اور اس کی جسامت اور قد وغیرہ کا بھی باقیوں کو اندازہ نہیں ہوتا۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو حضرت اسما بنت امیس کی یہ بات بہت پسند آئی اور آپ نے اسما کو بھی وصیت کر دی اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو بھی وصیت کر دی تھی کہ اسما بنت امیس سے پوچھ لینا کہ حبشہ میں عورتوں کو کس طرح دفنایا جاتا ہے، کہ جو چارپائی ہے جس کے اوپر ان کی میت لے جائی جائے گی اس کو کس طریقے سے ڈولی اس کی تیار کی جاتی ہے، ویسی ہی میری تیار کی جائے تاکہ میرے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ اور پھر ان کی خواہش کے مطابق ہی ان کی چارپائی جو ہے وہ تیار کی گئی اور رات کو ہی ان کا جنازہ پڑھایا گیا۔ اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمت نازل فرمائے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر اور آپ کی آل پاک پر، آپ کی قبر کو اللہ تعالیٰ روشن اور منور فرمائے اور ان کے صدقے اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کی قبروں کو روشن اور منور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔